बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो जो है वो पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के हवाले से हैं। रिसेंटली मैंने एक पोस्ट देखा सोशल मीडिया पे, जिस पे मैंने सुना अभी काफ़ी देर के बाद कि पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट जो है वो अपना एक आईन प्रॉपर मुरतब करना चाह रही है। और उसमें जो बुनियादी सवाल है वो यही है कि क्या इस तहरीक को पार्लिमानी होना चाहिए या गैर पार्लिमानी। और मेरे ख्याल में ये एक बुनियादी सवाल भी बनता है कि ये तहरीक जो है, जो पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट जिसका नाम है, स्पेसिफिक है पख्तून बेल्ट की तरफ सॉरी, इसका अहदाफ क्या है, आगे फ्यूचर में ये करना क्या चाहती है। तो इसलिए इसका आइन तो बहुत पहले होना चाहिए था, लेकिन बदकिस्मती से अभी तक और अक्सर लोगों की तरफ से डिमांड भी आई है कि इनका एक बॉडी होनी चाहिए थी। वो अभी तक वो बॉडी फॉर्म ना कर सके, एक स्पोक्स पर्सन होना चाहिए था। क्योंकि लेटली हमने देखा था कि हर कोई जो है पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके जिसको चाहे गाली दे दे, जिसको चाहे वो नस्ली किस्म के जो स्लोगन्स थे, गालन गलोच वाले, और किसी को क्या डिक्लेयर करना, किसी को क्या डिक्लेयर करना। और बावजूद जो इनके जो चाहने वाले थे वो यही कहते थे कि यार एक बंदा होना चाहिए जो कि इस प्लेटफॉर्म से बात कर सके, लेकिन वो ना कर पाए। अभी लेटली ये जो पार्लिमानी होना और गैर पार्लिमानी होना ये आज की बात नहीं है। शुरू ही दिन से पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट जो है इसी कशमकश, इस मखमसे में है कि इसको किस तरह रहना है। एक तो मेरी अपनी पॉइंट ऑफ व्यू है, एक तो मैं इनके इंटरनल और इनमें बाकायदा ग्रुप्स भी सामने आए हैं जो कि एक मुकम्मल तौर पर चाहता है कि इसको पार्लिमानी कैरेक्टर दे दे, और दूसरा कहते हैं नहीं, हम इसको एक तहरीक के तौर पर चलाते हैं। और जो ये चाहते हैं कि इसको एक तहरीक होना चाहिए, तो इसके जो बुनियादी बानी का लीडर है मंजूर पश्तीन, इसको एक तहरीक के तौर पर चलाना चाहते हैं। मैं समझता हूँ कि मैं भी इसी बात का कायल हूँ कि पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को कुछ रिफॉर्म्स इसमें लाने ज़रूरी है। क्योंकि ये जो रेशल बेस पे गालियाँ देना, किसी को काला कहना, किसी को ब्लैक कहना, किसी को सफ़ेद कहना, किसी को नीचा, किसी को ऊपर, किसी कौम के बारे में महसूस, या किसी कौम के अफराद या किसी इदारों के सरबराह के बारे में आप क्रिटिसिज्म करें, आप तनकीद करें, आप अपनी बयान करें, लेकिन वो और यही वजह है मेरे ख्याल में कि पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट पाकिस्तान के बजाय एक मखसूस इलाके का एक छोटा सा तंजीम बनता होता जा रहा है। तो इसमें ये डिबेट जो चल रही है, मैं समझता हूँ कि अभी इसके लिए ये टाइम नहीं है कि ये पार्लिमानी सियासत में दाखिल हो जाए। द रीज़न इज़ कि ये तहरीक जो है अभी भी वो फॉर्मेटिव फेज से गुजर रही है। अभी इसने एक प्रॉपर शेप भी नहीं लिया है, अभी इसकी प्रॉपर बॉडी भी नहीं बनी हुई है। अभी तक ये तितर बितर है, 4-5 बंदे हैं जो कि एक उनको एक सेरेमोनियल टाइप उनकी लीडरशिप है और सब उनके पीछे हैं। बाकायदा ये नहीं है कि ये बॉडी है, इसका ये प्रेसिडेंट या जनरल सेक्रेटरी जो भी चेयरमैन नाम दे दे या अमीर का नाम जो भी नाम दे दे, वो उसमें ये नहीं है ना। तो अभी मैं देख रहा हूँ कि इसकी अभी ये इसने एक शेप नहीं ली है। तो आप कैसे कह सकते हैं कि ये पार्लिमानी पॉलिटिक्स में, और हमने इसके पार्लिमानी तजुर्बा भी देखा जब 2018 के इलेक्शन में इसके 2 MNA आए और वो भी एक मखसूस इलाके से, और फिर जब सूबाई इलेक्शन हो गए 2019 में, तो इसमें से इनका एक NPA जो है वो इलेक्ट हुआ है। द रीज़न इज के तहरीक का आगाज़ हुआ था कबायली इलाकों में जो महरूमियाँ हैं उसको एड्रेस करना, और यही वजह है कि कराची से लेकर साउथ वजीरिस्तान, चतराल तक जो है सब लोगों ने इसका ये बाही कर दिया। ये जो नैरेटिव होता, ये जो कबायली इलाकों के हकूक़ के हवाले से, जो पसमानदा इलाके हैं, फिर जो वो ह्यूमन राइट्स के हवाले से, तो सब लोग इसके पीछे थे। लेकिन लेटली हमने देखा कि बजाय इसके कि इसको ऑर्गेनाइज करते, प्रॉपरली इसको स्ट्रक्चर करते आगे जाते हैं, हमने देखा कि इनके इवन बड़ों ने कुछ ऐसे बयानात देने शुरू कर दिए किसी इदारे या किसी मुल्क के बारे में, अपने मुल्क के बारे में। ठीक है, आपकी परेशानी हो सकती है, खफगान हो सकती है, आपकी गिला शिकवे हो सकते हैं, लेकिन एक मखसूस शख्स को टारगेट करके, मखसूस अफराद को टारगेट करके ये किसी भी तहरीक का वतीरा नहीं हो सकते। हमने तहरीकें देखी है, बादशाह खान की तहरीकें और बड़ी तहरीकें जिसमें आप निज़ाम को
ایڈریس کرتے ہیں، اشخاص کو نہیں کرتے۔ پی ٹی ایم سے میرے خیال میں سب سے بڑی غلطی یہ ہو گئی کہ یہ اس نے جو، اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ ان کو جہاں سے تھوڑی بہت ہم نے دیکھا کہ لیٹلی جب یہ فورن وزٹ پہ گئے تو جو لیڈرز ہوتے ہیں جو کہ تحریک کے روح رواں ہوتے ہیں، ان کا ایک انداز جو ہوتا ہے وہ بڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے، وہ امیجیٹ چیزوں سے وہ امپیکٹ نہیں لیتے، ان کی نظر بڑی دور تک جاتی ہے۔ تو ہم نے دیکھا کہ ان کے کچھ جو سربراہان ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ ماحول سے انفلوئنس ہو کے کچھ ایسی باتیں کی، کچھ جس سے پاکستان میں ایک بڑا طبقہ جو ہے ان کی ان سے ناراض لگتا ہے، بلکہ ان سے پیچھے کی طرف، اور ایک مخصوص جو ریئیکشنری ٹائپ کے ایک ٹولہ بنتا گیا۔ تو ابھی اگر یہ پارلیمانی اس وقت جو اس کے، میں تو سمجھتا ہوں کہ اس کو ابھی بھی فوکس کرنا چاہیے وہی جہاں سے یہ شروع ہوا تھا، وزیرستان سے، پھر قبائلی علاقوں میں، پھر پختون بیلٹ میں، پھر پورے پاکستان میں، کہ یہ جو محرومیاں ہیں اس کو ایڈریس کرے، ایک باڈی بنائے، ایک تنظیم کی شکل لے لے، اور یہ جو لوگ اسپیشلی فوکس کرے جہاں پہ ملٹری آپریشنز ہوئے، جہاں پہ ابھی بھی طالبانائزیشن کے وہ روٹس جو ہے ابھی بھی ہے، جہاں پہ ایکسٹریمزم ہے، تعلیم کو لے لے، صحت کو لے لے، لوگوں کے ریاست سے جو گلے شکوے ہیں ان کو لے لے، تو میں سمجھتا ہوں وہ اچھا ہوگا۔ اور ابھی اگر یہ پارلیمانی پالیٹکس میں آ گئے تو ماشاءاللہ پختون بیلٹ جو ہے اس میں کسی بھی علاقے سے زیادہ سیاست وہاں پہ ہے، پاکستان کی ساری سیاسی پارٹیاں ریپریزنٹڈ ہے، قوم پرست یا قومی پارٹیاں بھی ہے، مذہبی پارٹیاں بھی ہے، یہ نہیں ہے کہ اسپیس نہیں، یہ ہمیشہ ایک جگہ ہوتی ہے، لیکن جگہ تب ہوتی ہے جب آپ ایک ایسا پلیٹ فارم اسٹیبلش کرے جو لوگوں کے دلوں میں جائے۔ ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ زیادہ تر پختون تحفظ موومنٹ نے سوشل میڈیا کے تھرو، کیونکہ پراپر باڈی نہیں تھی، ایک آرگنائزیشن سٹرکچر نہیں تھا، تو جو بھی کوئی ایک پارٹی کے پیچھے مشران کے پیچھے بولتا تھا، کوئی دوسرے کے، کوئی صحافیوں کے، کوئی فوجیوں کے، کوئی مولویوں کے، مطلب ہے کہ دل جس کا جو دل چاہتا وہ کہہ دیتا۔ اسی وجہ سے وہ جو ریسپیکٹ اس نے کمانڈ کرنی تھی وائڈر سوسائٹی میں، ایک مخصوص گروپ میں ڈیفینیٹلی اس کی ابھی بھی انفلوئنس ہوگی، جس کو میں کہتا ہوں کوئی ریئیکشنری ٹائپ کا، تو کسی کو یہ پختون نہیں ہے، یہ ایجنٹ ہے، یہ پاکستانی نہیں ہے، افغانی نہیں ہے، بلا نہیں، ان چیزوں سے تحریکیں نہیں چلتی۔ تحریک تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اگر پختون تحفظ موومنٹ کو ختم کرنا ہے تو بہتر ہے کہ اس کو ایک سیاسی پارٹی کے طور پر رجسٹرڈ کیا جائے، اور اس سے پھر میرے خیال میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی ایسے ہیں لوگ جنہیں اتنی خدمت کی ہو، لوگوں کے اتنے مسائل اس نے اتنی قربانیاں دی ہو کہ وہ آ کے لوگوں کو، اس کو جس طرح باچا خان نے اگر خدائی خدمت گار تحریک تو وہ سالوں تک چلی اور باچا خان نے ثابت کیا تھا، اسی طرح ہمارے اور سیاسی رہنماؤں نے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اس تحریک میں اتنی وہ جو کہتے ہیں اتنا جوس نہیں ہے، اس میں اتنا بلڈ نہیں ہے اس میں کہ یہ ایک پارلیمانی پارٹی بن کر آئے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بہتر ہوگا کہ منظور پشتین اور اس کے جتنے بھی دوست اور احباب ہیں سب مل کے اور لوگوں کو بھی ساتھ میں لائے، تحریک کو آگے لے جائے، لوگوں کے مسائل کو ایڈریس کرے، لوگوں کی ہیلپ کرے، جن کے جو مسائل ہیں وہ ریاست کے ساتھ، ریاست، سوسائٹی اور لوگوں سب کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کرے۔ آگے اتنا دو سال کے بعد ہم نے کیا تیر مارا ہے کہ 2 سال بعد آپ نے تحریک شروع کی اور اس کو سیاست میں لے کے آ رہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ سیاست کے بجائے خدمت خلق، سیاست کی خدمت خلق ہے، لیکن ان سیاسی چیزوں سے بالا ہو کے جو ہے خدمت خلق، وہ اسپیشلی ٹرائبل ایریاز، پختون کے جو فار فلنگ ایریا جہاں پہ محرومیاں زیادہ ہیں اس پہ فوکس کرے، پھر ڈاؤن دا لائن 5 سال 10 سال 16 سال بعد دیکھا جائے گا کہ کیا اس میں اتنی سکت ہے کہ پالیٹکس کے جو جنگل ہے یا جو مارش لینڈ ہے اس میں یہ جم کر سکے۔